बेटा कायदा ये है कि रा से पहले जब जबर हो या पेश हो तो रा को पुर पढ़ा जाता है, और अगर रा से पहले जेर हो तो रा को बारीक पढ़ा जाता है। इसी तरह से रा साकिन हो, उससे पहले भी साकिन हो और उससे पहले जबर या पेश हो तो रा को मोटा पढ़ा जाता है। और अगर रा साकिन हो, उससे पहले साकिन और उससे पहले जेर हो तो रा को बारीक पढ़ा जाता है। लेकिन इस तख्ती में चंद अल्फाज ऐसे हैं जिनको रा से पहले जेर होने के बावजूद भी मोटा पढ़ा जाता है। ठीक है बेटा, हम इन अल्फाज को पढ़ लेते हैं। पढ़िए। हमजा रा जेर इर, जीम आइन जेर जिया, इरजिया, वक्फन इरजिया। يرجع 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 وقفا يرجع ميم صاد زير مصر، را زبر مصر، وقفا مصر. من قاد مصر را زبر مصر وقفا مصر مصر. مصر قاف طا زير قطر زير قطري، وقفا قطر. قاف قاد كطراد ذي قطري دي وقفا قيطر قطر. قيطر قاف را زير قر، طا ألف زبر طا، قر طا. سين دو زير سين، قر طاسن، وقفا قرطاس. قاف را للقر صا ألف زبط قا قير صا سين دو سين قير قا سين وقفا قير قاس ميم را زير مر، صاد ألف زبر صا، مر صادال دو زير دين، مر صاد، وقفا مر صاد. من را للمرصاد ألف زبر صا مرصاد دو زد مرصاد وقفا مرصاد فارا زير فر، قاف زبر قفر قتا دو زير تن، فرقة، وقفا فرقة. فراد فرقا زبرقا فرقا تادوزات فرقة وقفا فرقا ميم زبر منون، را زير نر منر، تا زبر تمنر تضاد، كڑ زبر ضا منر تضا، وقفا منر تضا. ميم زبر منون راد نير منير تا زبرتا منير تا راد ألف زبر را منير ضاد كڑ زبر ضا. راد كلا زبر را منير ترى وقفا منير ترى همزة را زير إر، حميم زبر حم، إرحم، وقفا إرحم. أن راد إرحمين زبر حم يرحم وقفا يرحم नीचे करें। همزة را زير ارتبى زبر تب، ارتب تاميم بيشتم، ارتبتم،
वक्फन इर्तबतुम। हमजा गादिर इरो ताबा जबर तब इरो तब तामीम पेश तुम इरो तब तुम वक्फन इरो तब तुम। इस तख्ती में इन अल्फाज को मोटा पढ़ना है। रा से पहले जेर होने के बावजूद भी रा को मोटा पढ़ा जाता है। ठीक है बेटा। ठीक और है। कायदा क्या है कि रा से पहले जेर हो तो रा को बारीक पढ़ते हैं, मोटा पढ़ते हैं। बड़ी लेकिन इन अल्फाज को जो भी आपको पढ़ाए गए हैं इनको मोटा पढ़ेंगे।